अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं द वॉच। मैं हूं उसामा तैयब। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं सैयद अहमद शाह साहब, सैयद अहमद शाह बुखारी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया है। मुझे ये बताइएगा, आप जा रहे हैं, जलसे हो रहे हैं जगह जगह माशाल्लाह, मीडिया नहीं दिखा रहा, हमने देखा आज फैसलाबाद में, ये भी देखा आपके इलाके में, आपकी जो है वो जनूबी पंजाब के अंदर क्या हालात हैं, क्या रिस्पॉन्स है लोगों की जानिब से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहबिहि या खत्मन नबीय्यीन। अल्लामा इकबाल का शेर है कि वो आपने कहा ना मीडिया नहीं दिखा रहा। इकबाल कहते हैं कि हवाएं उनकी, फ़िज़ाएं उनकी, समंदर उनके, जहाज़ उनके, गिरा भंवर की क्यों कर खुले, भंवर है तकदीर का बहाना। इकबाल फरमाते हैं हवाओं में ये, फ़िज़ाओं में ये, हुकूमतें इनके पास, ताकतें इनके पास, सब कुछ इनके पास, अमेरिका इनके साथ, सब कुछ। कहते रब हमारे साथ है, वो जब चाहेगा इनका सब कुछ उल्टा देगा इंशाअल्लाह। कोई मसला, अल्हम्दुलिल्लाह। वो तो आवाम का रिस्पॉन्स आपने कराची में भी देख लिया, बावलपुर में भी देख लिया, फैसलाबाद में भी देख लिया। अल्हम्दुलिल्लाह आवाम का रिस्पॉन्स तो बहुत ज़्यादा है। इंशाअल्लाह वो वक्त आएगा, वल्लाहु खैरुल माकिरीन। हम अल्लाह की खुफिया तदबीर का इंतज़ार कर रहे हैं। इंशाअल्लाह वो वक्त आएगा जब इन तक आप पहुँचेंगे इंशाअल्लाह। मुझे आपने अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी साहब की याद तो खैर हर वक्त आती है। मैंने 4 जलसे 4 जगहों पे उनको कवर किया। उसके बाद मैं आज आया हूँ किसी ऐसी पब्लिक उसके प्लेस के ऊपर, और मैं बहुत शदीद मिस कर रहा हूँ। आपका क्या हाल होता होगा? और फिर आपने जब इकबाल की बात की है तो फिर मुझे वो याद आ गई, और उसके साथ साथ जो आपने तदबीर की बात की है, मैंने उनसे सवाल किया अल्लामा साहब से, तो उन्होंने मुझे कहा कि एक मकर है जो वो करेंगे और तदबीर खुफिया अल्लाह की वो करेंगे। तो आप कैसे, मतलब उनकी याद के साथ और जिस तरीके से वो रहनुमाई किया करते थे, कैसा मतलब तंजीम को आगे लेके चलना कितना मुश्किल लगता है? वो इकबाल का शेर ही है, ए हल्का दरवेश हाँ वो मर्द खुदा कैसा हो जिसके गरेबा में हंगामा रुस्ता खेज। इकबाल फरमाते हैं कि वो ए हल्का दरवेशा के बताओ उलमा पीर सब बताओ वो मर्द खुदा कैसा है जिसके गिरेबान से हमेशा क़यामत जैसा मंजर बर्पा होता था। तो बाबा जी थे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हमें उन्हीं के मिशन पर कायम रखे। बाबा जी की याद ताज़ा तो हर जगह आती है, ये उन्हीं की बरकतें हैं, सब कुछ उन्हीं का फैज़ान है। हमारी इज़्ज़तें, हमारी सब कुछ बाबा जी की वजह से हैं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, हमने NA 240 देखा कि वहाँ पे बड़ा अपसेट एक वो देखा और नज़र आया कि हराया गया, इतने वोटों के मार्जिन से नज़र आ रहा था साफ। क्या बाकी ज़िमनी इंतखाबात में भी वही अपसेट नज़र आएगा हमें? नहीं, इंशाअल्लाह हम अपने, क्या कायद ने फरमाया कि हमने वोट पर पहरा देना है। तो जैसे नामूस रिसालत, क्यों जो वोट नामूस रिसालत पर है, तो जैसे वोट नामूस रिसालत पर है, तो वोट पर पहरा भी नामूस रिसालत पर है। तो इंशाअल्लाह वक्त का इंतज़ार है, इंशाअल्लाह वो वक्त आएगा, ज़रूर आएगा। कुछ वक्त की खामोशी है, फिर शोर आएगा। ज़ालिमो तुम्हारा सिर्फ वक्त है, हमारा दौर आएगा। इंशाअल्लाह वो कहते हैं एहसास जगा कर दम लेंगे, दीवार हटा कर दम लेंगे, लाल किले पर लब्बैक वाले परचम लहरा कर दम लेंगे। इंशाअल्लाह वहाँ भी जाएंगे, यहाँ भी आएंगे, इंशाअल्लाह हर जगह आएंगे। वक्त है। मेरे आका मौला ने खुद तालीम उम्मत के लिए 40 साल मेहनत की है, तो ये तो शुरुआत है, और 3 साल 6 माह के अंदर रब हमें बहुत आगे ले गया है। इंशाअल्लाह इससे आगे जाएंगे। कैसा महसूस होता है, कैसा महसूस होता है जब वही हुकूमतें जो आज अपोजिशन में हैं, जिन्होंने आपके 40 कारकुन शहीद किए, वो इत्तेहाद के लिए आपके पीछे पीछे हैं? अल्लाहु अकबर। कुरान की आयत है, वतिल का लय्याम नुदाविलुहा बैनन नास। अल्लाह कुरान में फरमाता है हमने बारियां मुकर्रर की हुई हैं। कभी इन्होंने जुल्म किया था तो रब ने हमें दिखाया, हमने सब्र किया, हमारे बड़ों ने हमेशा सब्र किया, तो फिर रब लाता है वो वक्त। वो आपने देखा, ये तो करीब की बात मैंने बयान की कि मलिक गुलाम मोहम्मद पाकिस्तान का गवर्नर रहा है, उसने भी जुल्म किया था। उसके साथ ये हुआ कि उसे मुसलमानों के कब्रिस्तान में जगह भी नहीं मिली। तो कोई मसला नहीं, इंशाअल्लाह ये तो अभी शुरुआत है। ये आ रहे हैं, ये कल को कहते थे कि वो भी वक्त कब आएगा कि जी हम इनके साथ बैठेंगे, मौलवियों के साथ। आज खुद कह रहे हैं कि हम इनके साथ एडजस्टमेंट के लिए तैयार हैं। तो हमारे कायद ने फरमाया है कि हमारी सीट एडजस्टमेंट नहीं है, लितर एडजस्टमेंट है। उस पर एक शेर है, वो कहता है मेरा पुत्र एडजस्टमेंट हो जानी ते बेहतर एडजस्टमेंट हो जानी, सीट एडजस्टमेंट होवे ना होवे पर लितर एडजस्टमेंट हो जानी। बिल्कुल सही है। अच्छा, बड़ा बुरा रोल रहा मीडिया का, क्योंकि हम देख रहे हैं माशाल्लाह जलसों के अंदर फैसलाबाद का जलसा जो है सोशल मीडिया का रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है। अब नेक्स्ट स्ट्रेटजी क्या है आपकी इस हवाले से? इस हवाले से मेहनत है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम व युसब्बित अक़दामकुम। अल्लाह कुरान में फरमाता है ना उम्मीद नहीं होना। इकबाल का शेर है ना, न हो नौमीदी ज़वाल इल्म इरफा है, उम्मीद मर्द मोमिन है खुदा के राजदानों में। अगर रब पर ही हमने भरोसा छोड़ दिया, तो हमने मीडिया पर भरोसा रख लिया, इस पर रख लिया, तो वो फिर उस पर तवक्कुल नहीं रहेगा। हमारा तवक्कुल उस पर है, ये ज़राए हैं, अगर आएंगे तो ठीक है, नहीं तो मालिक तो है ही है ना। लेकिन एक चीज़, क्या स्ट्रेटजी आपकी है इस चीज़ के ऊपर?
دین سیاست کے اندر ہے, سیاست دین کے اندر ہے, میرا یہ ماننا ہے. آپ اس پہ اپنی رائے, ظاہر آپ کی رائے زیادہ معتبر ہوگی, لیکن جو آپ کے مخالفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ مذہب کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. یہ بیانیہ کچھ نہ کچھ حد تک لوگوں کو ہٹ کرتا ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے, لیکن کیا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ مطلب مذہبی کارڈ استعمال کر رہے ہیں. چلے ایسے کر لیں. مذہبی بات یہ ہے کہ مذہبی کارڈ تو وہ استعمال کر رہے ہیں. کل کو بیان تھا عمران خان کا, اس نے کہا کہ اب آپ نے لوگوں کے دروازے کھٹکھٹانے ہیں. کی رائے زیادہ معتبر ہوگی, لیکن جو آپ کے مخالفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ مذہب کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. یہ بیانیہ کچھ نہ کچھ حد تک لوگوں کو ہٹ کرتا ہے, حالانکہ ایسا نہیں ہے, لیکن کیا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ مطلب مذہبی کارڈ استعمال کر رہے ہیں. چلے ایسے کر لیں. مذہبی بات یہ ہے کہ مذہبی کارڈ تو وہ استعمال کر رہے ہیں. کل کو بیان تھا عمران خان کا, اس نے کہا کہ اب آپ نے لوگوں کے دروازے کھٹکھٹانے ہیں, ان تک پیغام پہنچانا ہے. سیاست نہیں کرنی, تبلیغ کرنی ہے. انہوں نے کہا جی اب جس کو کلمہ بھی نہ پڑھنا ہے مذہبی کارڈ تو وہ استعمال کرے. ہمیں مذہبی کارڈ استعمال کرنے کی ضرورت نہیں, ہم پورے مذہبی ہیں. ہم پورے مذہبی ہیں الحمدللہ. حضور کا فرمان ہے, یہ کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء, سیاست نبیوں کی سنت ہے, تو ہم وہ والی سیاست کر رہے ہیں. پھر لوگوں کا سوال ہے کہ یہ دیکھیں یہ تو گندا نظام ہے, آپ اس نظام کے کیسے, یہ گندے لوگوں کے ساتھ کیسے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ یہ جو نظام ہے یہ نمرود والا ہے. ہماری جو سیاست ہے ابراہیم علیہ السلام والی ہے. یہ جو گندی سیاست ہے یہ فرعون والی ہے. ہماری سیاست موسیٰ علیہ السلام والی ہے. یہ ابو جہل والی ہے, ہماری حضور والی ہے. یہ یزید والی ہے, ہماری حسین والی ہے. یہ بلے شیر تیر کاف گدڑ والی ہے, ہماری خادم حسین رضوی والی ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا آپ بخاری صاحب کے یوتھ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف یہ دعویٰ کرتی ہے کہ یوتھ سب سے زیادہ ہمارے ساتھ ہے, جبکہ میں آپ بھی جلسوں میں دیکھ رہا ہوں, بغیر داڑھی پوچھ کے دیکھ رہا ہوں, تو یہ غلط فہمی بھی ذرا دور کر دے لوگوں. اس کی مثال آپ بھی ہیں, آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں. یوتھ ہے ہی ہمارے ساتھ. وہ ایک جملہ ہے, وہ کہتے ہیں جی یوتھ ہمارے ساتھ ہے. میں نے کہا یوتھ کے لیے بوتھ ہونا چاہیے. یوتھ کے لیے بھی بوتھ ہونا چاہیے. یوتھ کے لیے ہمارے بابا جی کا چہرہ جس نے بھی دیکھا الحمدللہ وہ مانا ہے. اور بابا جی نے آج تک کبھی کسی کو نہیں کہا یار داڑھی رکھو. میں آپ کو اپنی بتاتا ہوں کہ میں 2016 میں عالم دین تھا, مفتی تھا, سب کچھ تھا. ٹوپی نہیں پہنتا تھا, پگڑی نہیں پہنتا تھا. میرے والد صاحب کہتے تھے یار یہ کبھی ٹوپی بھی پہنے گا. مجھے کہا جاتا تھا بھی یہ ڈسکو مولوی ہے. یہ مجھے آج تک بابا جی نے نہیں کہا ٹوپی پہنو, امامہ پہنو. ان کے کردار نے مجھے اس طرف لایا ہے. کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا, کردار اگلے کا. ان بابا جی کے قول و فعل میں تضاد نہیں تھا. بابا جی پہلے عمل کرتے تھے پھر کر کے دکھاتے تھے. اس وجہ سے یوتھ ہماری طرف اس لیے آئی ہے کہ بابا جی نے پہلے کر کے دکھایا ہے, پہلے عمل کیا پھر لوگ کو آگے بات کی ہے. بالکل صحیح ہے. کیا پیغام دیں گے سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو, اگر کوئی ضمنی انتخابات کے حوالے سے یا اوور آل قوم کو کیا پیغام دیں گے؟ پیغام یہی ہے کہ جو ہمارے بابا جی پیغام دے گئے ہیں کہ ہمارا دن رات کام یہی ہے, انہیں جانا انہیں مانا, نہ رکھا غیر سے کام, للہ الحمد. جو لوگ ہمیں تانا دیتے ہیں کہ جناب فلاں جگہ یہ نہیں بولے, فلاں جگہ یہ نہیں بولے, جی انڈیا والے معاملے میں لیٹ ہو گئے, اسرائیل والے معاملے میں لیٹ ہو گئے, تو وہ ہمارے بابا جی فرمایا کرتے تھے بھی حلالیاں دیاں سندہ نہیں ہونیاں, حلالی اپنی عادتہ تو پہچانے جانے. ہم نے 1-2 دن میدان اس لیے چھوڑا تھا کہ جنہوں نے اسلاموفوبیا بل پاس کرایا ان کو تو دیکھیں. جو بات کرتے تھے ہم جی اقوام متحدہ میں تقریر کی, ان کو دیکھیں, ان کو موقع دے رہے تھے. ہم نے میدان اس لیے خالی چھوڑا تھا کہ ہم دیکھ رہے تھے کہ حلالی صرف لبیک والے ہیں یا اور بھی کوئی حضور کی عزت و ناموس کے لیے آتا ہے. الحمدللہ تحریک لبیک پاکستان ہر جگہ کھڑی ہے. پیغام یہی ہے کہ حضور سے وفا کریں, حضور کے دین کا کام کریں, گھر گھر تک پیغام پہنچائیں, ڈور ٹو ڈور کمپین کریں. ہر بندے تک پیغام پہنچانا ہمارا کام ہے. ہر مسلمان ہے آخر کار کسی کا دل ہو نا بھی ہم بلے کو دیکھ لیں, پھر شیر کو دیکھ لیں, تیر کو دیکھ لیں, ان کے بھی لیے یہی ہے. آخر انہوں نے بھی تھک ہار کے آنا ادھر ہی ہے. بالکل ایسے ہی. بہت شکریہ آپ کا. لیکن میں یہ اس بات کا بتاؤں گا کہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کا بیان 4 دن پہلے کا جاری ہو چکا تھا, جو پہنچایا نہیں گیا اور جایا نہیں گیا. بالکل ایسے. اس میں بہت شکریہ آپ کا, آپ نے بہت سی چیزوں کے اوپر کلیئرٹی بھی دی ہے اور گائیڈ بھی کی ہے. ناظرین آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے. اللہ حافظ.